Assalamu alaikum and welcome to my YouTube channel Raja TV Official. I'm your host Raja Junaid Aslam back with the new vlog. उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम देखने सुनने वाले नाजरीन बिल्कुल खैर वाफियत से होंगे और अल्लाह परवरदिगार हम सब पर अपना करम फज़ल यूं ही जारी सारी रखें। आज मैं अपने वीलॉग में पाकिस्तान की पॉलिटिकल सिचुएशन के एक ऐसे पहलू पर बात करने वाला हूँ जिसमें पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया की आड़ में शामिल वो मखसूस काली भेड़ें हैं जिन्होंने आफ्टर 1998 ये वो दौर था जिसमें पाकिस्तान में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को एक ख़ास पजीराई मिलना शुरू हो चुकी थी और 2005 के बाद जिस तरह से सोशल मीडिया को भी ख़ासी मकबूलियत मिल चुकी थी ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में। आज उन मखसूस किरदारों की बात होगी जिन्होंने पाकिस्तान के नाम पर बहुत शोहरत तो कमाई, लेकिन अफसोस कि ये मखसूस किरदार इस हद तक अंधे हो गए कि झूठ फैलाने में भी कोई शर्म महसूस नहीं की और भूल गए कि हमने मरना भी है एक दिन, और इस हद तक अंधे हो गए और भूल गए कि हम हमारी मौजूदा और आने वाली नस्ल और पाकिस्तान के साथ कितनी बड़ी ज़्यादती और दुश्मनी कर रहे हैं। लेकिन जिस काम के लिए इन्हें चुना गया, बजाय ये कि ये मखसूस मीडिया के किरदार अपनी ड्यूटी को एज जर्नलिस्ट, एज एंकर पर्सन एक ईमानदारी से निभाते, बजाय उसके ये मखसूस किरदार हर दौर में बैनुल अक़वामी ताकतों और बैनुल अक़वामी एजेंडे के आलाकार बने और आज तक वो तमाम मखसूस किरदार उसी एजेंडे पर गामज़न हैं जिसमें पाकिस्तान के मीडिया के बहुत बड़े बड़े नाम शामिल हैं, जिनमें चंद ऐसी काली भेड़ों को हमने माजी करीब में कैफरे किरदार तक पहुंचते हुए देखा। चंद नाम आपकी खिदमत में पेश करता चलूं, जिनमें वजाहत सईद, साबिर शाकिर, मुईद हरामज़ादा पीरज़ादा, आदिल राजा जैसे खंजीर और कई इन जैसे किरदार जिनका ताल्लुक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया से है। इंशाल्लाह उम्मीद है बहुत जल्द वो भी अपने अंजाम को पहुंचेंगे। आप कुछ मत करें, ज़्यादा दूर की बात मैं नहीं करूँगा। आप आफ्टर 2000 के बाद की मीडिया रिपोर्ट्स और मीडिया चैनल की वीडियोस उठाकर देख लें किस तरह से एक मुंतखब वज़ीर आज़म को निकाला गया, हाई जैकिंग का झूठा और बेबुनियाद केस डाला गया, और उस वक्त पर जिसमें पाकिस्तान जिसमें एक बहुत बड़ी एटमी कुव्वत बन चुका था, लेकिन गोल्डस्मिथ नेटवर्क जैसी ताकतें पाकिस्तान में प्रॉपर तरीके से मुतहर्रिक हो चुकी थीं, जिनका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान को नीचे लगाना था, नीचे गिराना था, तबाही की तरफ लेके जाना था। और अफसोस जिसमें हमारे कौमी तौर पर, इनफरादी तौर पर, इज्तमाही तौर पर हमारे पाकिस्तान के इदारों की चंद काली भेड़ों समेत बैनुल अक़वामी तौर पर शामिल वो काली भेड़ें भी शामिल हैं जो इस एजेंडे का हिस्सा बनी, जिसकी बुनियाद एक फ़र्द वाहिद को लाना था और जिसकी बुनियाद बहुत पहले 90s में ही रख दी गई थी, लेकिन उसको ख़ासी जामा शक्ल हमने पहनते हुए देखा 2009 के बाद, जिसके तहत पाकिस्तान को वो नुकसान पहुंचाना था जो पाकिस्तान की 76 साला तारीख़ में पाकिस्तान का दुश्मन पाकिस्तान को ना दे सका। और फिर जो हुआ हमने पिछले 4 सालों में देखा, जो हमारे मुल्क का हाल बना दिया गया और एंड रिज़ल्ट 9 मई जैसी बगावत की शक्ल में निकला। ये वही फ़र्द वाहिद है जिसकी अंधी तकलीद में एक ख़ास मीडिया कैंपेन का आगाज़ कराया गया और गोल्डस्मिथ नेटवर्क जैसी ताकतों ने अपने ख़जानों का मुंह खोल दिया, जिसमें मखसूस बड़े बड़े मीडिया चैनल्स और मीडिया सेल्स शामिल हुए और एक ऐसा माहौल बना दिया कि अगर
کوئی بھی نیوٹرل میڈیا چینل یا کوئی فرد انفرادی طور پر اس ایجنڈے کی مخالفت کرے تو اس کو غدار، چور اور کرپٹ ثابت کرنا تھا. اور یہ وہی فیڈنگ تھی جس کے ذریعے پاکستان کو ڈیمیج کرنا تھا، پاکستان کی یوتھ کے ذہنوں میں جمہوریت کے لیے زہر بھرنا تھا، اپنے ہی پاکستانی سیاسی نمائندوں کے لیے پاکستان کی یوتھ کے ذہنوں میں نفرت اور زہر بھرنا تھا، اپنی ہی اسٹیٹ کے خلاف اور اپنی ہی لا ابائڈنگ ایجنسیز کے خلاف نفرت بھرنا تھا. افسوس ہم وہ بدقسمت قوم ہیں جنہوں نے ہر دور میں سب جانتے ہوئے دشمن کو اس کے ایجنڈے میں کامیابی دلوائی. اور آج موجودہ دور میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طرح نفرت، حسد، منافقت میں آج ہمارا معاشرہ گر چکا ہے، جن کے لیے ایک فرد واحد جس نے ہمارے ملک کو آگ لگوائی، دشمن کے ایجنڈے پر کام کیا اور وہ کام کر دکھایا جو 76 سالہ تاریخ میں ہمارا دشمن نہ کر سکا. اور ایسے شخص کے لیے ضد، انا، حسد اور منافقت کا عنصر پہلے آ چکا ہے. لیکن پاکستان جو ہماری سرزمین ہے، ہماری ماں ہے، آج وہ بعد میں ہو چکی ہے. اس سے بڑی بدحالی اور المیہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ اس میں ایک بہت غلیظ کردار پاکستان کے مخصوص میڈیا اور پاکستان کے میڈیا کی مخصوص کالی بھیڑوں نے ادا کیا، جو آج بھی 9 مئی کے بغاوتی اور انتشاری کرداروں کو میڈیا پر بٹھا کر پوری میڈیا کوریج دے رہے ہیں. افسوس آپ اپنے شہداء کے خون کے ساتھ انصاف کرنے میں ناکام ہو گئے. ہمارے شہداء کے ساتھ ہونے والی بے حرمتی کرنے والی آرگنائزیشن کے کارندوں کو میڈیا پر بٹھا کر ان کی روحوں کو بھی تکلیف پہنچائی جا رہی ہے اور ان شہداء کے گھر والوں کو بھی تکلیف پہنچائی جا رہی ہے. لیکن افسوس یہ ہمارا میڈیا وہی ہے، آج ہماری سیاسی پارٹیاں یہ وہی ہیں جنہوں نے لیول پلینگ فیلڈ کے اوپر ایک بہت بڑی جو ہے پکار لگانا شروع کر دی اور نعرے لگانا شروع کر دیے، جس پر میں انشاءاللہ بہت جلد آنے والے دنوں میں ایک مخصوص ویلاگ بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس آرگنائزیشن کو فوری طور پر بین کیا جاتا، جو کہ نہ کیا گیا. اس کی بڑی مثال اور کوئی نہیں میں دوں گا. اگر ہم ہمارے دشمن ہمسایہ ملک ہندوستان کو دیکھیں، اگر اس طرح کا کوئی واقعہ سیاسی جماعت کی آڑ میں اس طریقے سے دفاعی تنصیبات سمیت اپنے شہداء کی بے حرمتی کی جاتی تو سوچیں RSS جیسی آرگنائزیشنز سمیت وہاں کی ہندوتوا کیا حشر کرتی اس سیاسی جماعت کا. جسٹ امیجن اینڈ دین یو ول گیٹ ٹو نو. چونکہ اگر پاکستان میں جمہوریت کو پھلنے پھولنے دیا گیا ہوتا تو ان تمام کرداروں کا پراپر چیک اینڈ بیلنس ہوتا. افسوس مجھے آج بھی یہی دکھائی دے رہا ہے کہ 9 مئی سے سبق نہ حاصل کرتے ہوئے تمام کرداروں کو یا تو اور پارٹیز میں ایڈجسٹ کروایا جا رہا ہے یا تو ان کو پراپر ریلیفز دلوائے جا رہے ہیں، جس میں ایک غلیظ کردار ہمارا میڈیا اور سوشل میڈیا ادا کر رہا ہے. اپنے ویلاگ کے اختتام پر بس اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں، اگر ہمارے شہداء کی بے حرمتی کا ایسے ہی انصاف کرنا ہے تو یاد رکھیے گا ہمارے شہداء کا خون آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں with the new vlog very soon, and don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel. اللہ پروردگار ہم سب کا حامی و ناصر ہو. I'm your host راجہ جنید اسلم. اللہ حافظ.